मौलाना शमसुद्दीन के तमाम बयानात और डेली दर्स कुरान को सुनने के लिए मौलाना शमसुद्दीन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। खलीज के किनारे पहुंचे, अब आगे समंदर है, मौजें मार रहा है, बुलंद लहरें हैं उसकी। तो इधर उनको हालात मालूम हुए ऐसे कि फिरौन पीछा कर रहा है और अपनी फौज के अक्सर दस्तों को साथ लेकर वो उनका पीछा कर रहा है। अब इस इत्तला के मिलते ही बनी इसराइल, उनके तो हाथों के तोते उड़ गए और मूसा कलीम अलैहिस्सलाम उनसे कहने लगे, क्या मूसा, क्या तू हमें यहाँ गर्क करने के लिए लाया था कि बनी इसराइल को मिस्र से निकाला और रातों रात उनको निकाला कि उनके दुश्मन को पता भी नहीं चल सका। अगर कोई दुश्मन को पता चलता उसी वक्त तो वो यकीनन उनके सामने रुकावट डालते, लेकिन अल्लाह ने ऐसी सूरत हाल बना दी कि जिससे दुश्मन को पता भी नहीं चल सका। और अब पता चला, अब दुश्मन उसका पीछा कर रहा है। तो जिस ज़ात ने उनको वहां से निकाला था, क्या इसलिए निकाला था कि एक मुसीबत से निकाल कर उससे बड़ी मुसीबत में गिरफ्तार कर दे, या जिस ज़ात ने अरसा दराज से उनकी उम्मीदें जो हैं उनको पूरा किया और अपना पैगंबर पैदा करके खालिक कायनात ने उनकी हिमायत फरमाई, उनके अंदर हौसला पैदा किया और बार बार मूसा अलैहिस्सलाम के हाथों फिरौन को शिकस्त हुई, फिरौन की तदाबीर नाकाम हुई, ये सब कुछ देख चुके थे। लेकिन इसके बावजूद मूसा अलैहिस्सलाम की बातों के बारे में देख लो उनका हाल क्या था कि क्या रहे हैं। मूसा, आगे तो समुंदर की मौजें हैं और पीछे से फिरौन की फौज आ रही है। इन्ना लमुग़रक़ून, हम तो डूब जाएंगे। तो क्या तू यहां इसलिए लाया था हमें कि यहां से तो भागने का रास्ता भी नहीं, और हम तो फिर वहां अच्छे थे। तो मूसा कलीम अलैहिस्सलाम ने एक ही बात फरमाई, इन्ना माई रब्बी सयाहदीन, कि मेरे रब की मददें मेरे साथ हैं और वो अनकरीब तुम्हारे लिए इस सिलसिले में रहनुमाई फरमाएगा और रास्ता तुम्हारे लिए बना देगा। और अल्लाह ताला ने वही के जरिए मूसा अलैहिस्सलाम को ये बतला दिया था। तो मूसा कलीम अलैहिस्सलाम अब समंदर जो है वो तो अल्लाह के हुक्म के इंतजार में कि मूसा अलैहिस्सलाम जो ही लाठी मारे फौरन फट जाओ। तो समुंदर तो अल्लाह के हुक्म के इंतजार में बेताब था। जो ही अल्लाह का हुक्म हुआ लाठी मारो, फौरन समुंदर के अंदर रास्ते बन गए। बनी इसराइल इससे पहले कई मोजज़ात देख चुके थे। तब मूसा कलीम अलैहिस्सलाम ने जब लाठी मारी और 12 रास्ते बन गए, तो इससे बिल्कुल वाज़ेह हो गया कि अल्लाह ताला उनको इस खलीज से पार करना चाहते हैं। तभी तो 12 रास्ते उनकी तादाद के मुताबिक बना दिए। अब उन रास्तों के अंदर ये दाखिल हुए, एक दूसरे से बातचीत करते हुए जा रहे थे। पानी दरमियान में वो पानी की दीवारें खड़ी थी
دیکھ لیں، معجزہ تو یہی ہے، پانی کھڑا ہے اور پانی کی دیواریں ہیں، شیشے کی دیواریں نہیں، پانی کی دیواریں، اور ان پر چلے جا رہے ہیں بات چیت کرتے ہوئے۔ جب اس پار پہنچ گئے تو موسیٰ علیہ السلام کو پار پہنچ کر کہنے لگے موسیٰ ادھر فرعونی جو ہیں وہ اس کنارے پر پہنچ گئے۔ تو بنی اسرائیل فوراً پکار اٹھے، موسیٰ فوراً لاٹھی مارو اس پر، سمندر پر لاٹھی مارو تاکہ وہ ہمیں پکڑ نہ سکے، وہ دیکھو وہ داخل ہونا چاہتے ہیں۔ تو اللہ کی طرف سے حکم موسیٰ علیہ السلام کو فرمایا وَاتْرُكِ الْبَحْرَ رَهْوًا إِنَّهُمْ جُنْدٌ مُغْرَقُونَ، موسیٰ سمندر کو اسی طرح رہنے دو، ہم نے ان کو ڈبونا ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام تو پرسکون ہے اور بنی اسرائیل بےتاب ہے، وہ آ رہے ہیں، وہ آ رہے ہیں، وہ آ رہے ہیں، وہ داخل ہو گئے۔ اب وہ بےتاب کو ادھر کو دوڑ رہا ہے، کو ادھر کو دوڑ رہا ہے۔ تب آگے جو ہے وہ ریتلا علاقہ، تو موسیٰ کلیم علیہ السلام سے اس بےتابی میں پتہ نہیں کیا کیا منہ سے وہ بک رہے تھے، تو موسیٰ علیہ السلام مطمئن تھے۔ اب جو ہی فرعون کے لشکر کا آخری آدمی سمندر کے اندر داخل ہو گیا تو موسیٰ علیہ السلام کو تو لاٹھی مارنے کی ضرورت نہیں تھی، وہ تو اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہوتا اس پر چلنے والے تھے، اس لیے لاٹھی مارنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ اللہ تعالیٰ نے سمندر کو حکم دیا کہ بس ان کو نگل جاؤ، تو سمندر نے اسی لمحہ ان سب کو نگل دیا، ایک بھی لاش وہ پانی کے اوپر بھی نہیں تیری، اس طرح نکلا۔ اب اغرقنا آل فرعون وانتم تنظرون، فرمایا تمہاری آنکھوں کے سامنے غرق کیا ہم نے، تاکہ تمہیں کوئی شک و شبہ نہ رہے۔ تو اب اس کے باوجود بھی دیکھ لیں، اور یہاں آتے ہی اللہ نے بادلوں کے خیمے ان کے لیے مہیا فرما دیے، جدھر وہ جاتے تھے بادل ساتھ ساتھ، اور کھانے کے لیے اسپیشل انتظام کر دیا گیا، من اور سلوہ ان کو دے دیا گیا، نہ مشقت کی ضرورت، نہ محنت مزدوری کی ضرورت، نہ ہل چلانے کی ضرورت، مگر ان کا مزاج بگڑ چکا تھا، غلامی نے ان کا مزاج جو ہے وہ بگاڑ دیا تھا، اور بگڑے ہوئے مزاج والا آدمی جو ہے اس کی حالت یہ ہوتی ہے، جس آدمی کو بخار ہو اس کو پانی آپ شاندار قسم کا پانی دے، وہ کوئی کڑوا ہے، تو کڑوا، یہ کیا پانی تم دے رہے؟ تو پانی کڑوا نہیں ہوتا، اس کے منہ کا ذائقہ بگڑا ہوا ہوتا ہے، اس لیے اس کو میٹھا پانی وہ کڑوا معلوم ہوتا ہے۔ بس ان کا یہی حال تھا کہ ان کو اچھی چیزیں جو ہیں وہ بری نظر آتی تھی، اور نکمی چیزیں جو ہیں وہ اچھی نظر آتی تھی۔